के स्टैंड पर आके हमको कर देना है, वो हमको अपना जवानी ढलते ढलते तक आग रखते हैं। या वीडियो कराए थे ठीक है, इनकी शादी में बनाना। बात ये कहना जरूरी है कि नाक कहते हुए हद के अंदर रहना ये सबके बस की बात नहीं। नाक भी कहें और हद के अंदर रहें। चुनांचे एक बज़्म में हम शरीक थे, वहाँ एक शायर ने एक बात कही कि जिस पे है खुदा भी खुद फिदा, आग के अलावा कौन है। मैंने कहा भाई ये आग बिल्कुल इत्तेदाल से निकल गए तो लोग लूट गए कि रात को रात कह दिया मैंने, रात को रात कह दिया मैंने, सुनते ही बौखला गई दुनिया। इसलिए हुदूद की पाबंदी जरूरी है। नातों की राह से हमारे मुआशरे में शिर्क आसानी के साथ घुसपैठ कर रहा, इसलिए इस बात पर तवज्जो देना आज हद जरूरी है, जरूरी है। इसके बगैर काम चल नहीं सकता। और हम इस जहर को आसानी के साथ, चूंकि वो लहजे में होता है, इसलिए घोटना, जरा उसे अंदर करना, हलक के अंदर उतारना बड़ी आसानी होती है। जरा इन बच्चों को जरा एतदाल के अंदर रखने के लिए कोई आदमी जिम्मेदार बन जाए, इन बच्चों को जरा पाबंद करें, ये शोर शराबे से जरा परहेज करें, उनको पाबंद किया जाए। गलती छोटों की नहीं बल्कि बड़ों की। उन्हें मारा ना जाए, बिल्कुल नहीं मारिए नहीं। बहरहाल तो ये बात है कि अब देखिए इसमें एक बात आई कि सूरज को पलटाना सबके बस की बात नहीं। कोई ऐसी सही रिवायत नहीं जो बता रही कि सूरज को पलटाया गया था। इन्ना सलात कानत अल मुमिनीन किताब मौक़ूता, इसकी इस आयत की मौजूदगी के बावजूद ये कहना कि सूरज को पलटाया गया, ये बेमाना सी बात है। बहरहाल मैं अब इसके बाद फंदो नसाए के लिए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के तारुफ की खातिर अपने रफ़ीक़ मोहतरम मुफ्ती अयाज साहब, जिनकी शख्सियत इस इलाके के लिए मोहताज तारुफ नहीं है, बिहार शरीफ के अंदर मदरसा इशात इस्लाम में वो अल्लाह उसके तारुफ का काम अंजाम दे रहे हैं बहुत खूबी। मैं मोहतरम को बसत एहतराम स्टेज पर आने की दावत देता हूँ, तशरीफ लाएं और हम सब लोगों को अल्लाह के तारुफ, हम सब लोगों के दरमियान अल्लाह का तारुफ कराएं। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु अला अम्मा बाद। मुहतरम हज़रात, आपके सामने उलमाए किराम की अजीम टीम और अहम जमात तशरीफ़ फरमा। इंशाअल्लाह उन हज़रात के बयानात होंगे, वक्त कम है और मैं इसी इलाके का एक फ़र्द हूँ। मखनी मेरा मकान हुआ और बिहार शरीफ के एक छोटे से मदरसे में खिदमत करता हूँ। आप हज़रात से कभी कभार मुलाकात का शरफ हासिल हो भी जाता है और इंशाअल्लाह होता रहेगा और कुछ कहने और सुनने का मौका मिलता रहेगा। इसलिए मैं मुनासिब नहीं समझता हूँ कि ज़्यादा वक्त दूँ, और वक्त वाक़यातन बहुत ही कम और महदूद है। सिर्फ मैं इन छोटे छोटे नौनिहालों और छोटे छोटे बच्चों ने जो कुछ अपना प्रोग्राम आपके सामने पेश किया, किसी ने नात पढ़ी, किसी ने तिलावत की, किसी ने हदीस सुनाई, किसी ने दुरूद शरीफ सुनाई, तो उन बच्चों के ताल्लुक़ से सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि ये छोटे छोटे बच्चे जो हमारे इस मदरसे के अंदर और इस जामिया सुलेमानिया के अंदर तालीम हासिल कर रहे हैं, उनकी एक बहुत ही मामूली नुमाइश आपके सामने हुई। यानी ये बच्चे यहाँ जो कुछ सीखते हैं और जो कुछ तालीम हासिल करते हैं, उसका एक अदना सा मुज़ाहरा आपके सामने पेश किया। इन बच्चों की उम्र को देखिए और इन बच्चों के पढ़ने के लबो लहजे को देखिए। बाद में कलिमात सुनाए, पहला कलिमा सुना रहे हैं, दूसरा और तीसरा कलिमा सुना रहे हैं और उसका तर्जुमा सुना रहे हैं। हम और आप गौर करें कि हमारी और आपकी उम्र क्या हो चुकी है, लेकिन हम में से कितने लोग हैं जो सही तौर पर पहला कलमा पढ़ सकते हैं, ये दूसरा कलमा और तीसरा कलमा उनको याद होगा और फिर उसका तर्जुमा भी उनको याद हो। ये बचपने का ज़माना जो है तालीम और तरबियत का ज़माना होता है और इस ज़माने में बच्चे जो कुछ सीख लेते हैं वो आखिर तक महफूज रख लेते हैं। इसलिए
ہم لوگوں کو خاص توجہ دینی چاہیے ان کی تعلیم و تربیت پر، اور ہم مبارکبادی دیتے ہیں اور برکت کی دعا کرتے ہیں ان بچوں کے لیے، اور مبارکبادی دیتے ہیں ان بچوں کو بھی، ان کے گارجینوں کو بھی، اور ان کے اساتذہ کو بھی جنہوں نے ان کے اوپر اچھی خاصی محنت کی ہے۔ بڑے مدرسوں میں تو بہت ساری سہولیات ہوتی ہیں، بڑے بڑے ماہرین فن ہوتے ہیں، پڑھانے والے لوگ ہوتے ہیں، اور ان کی دنیا کے اندر آہو بھگت ہوتی ہے، جہاں وہ جاتے ہیں ہاتھوں ہاتھ لیے جاتے ہیں، لیکن چھوٹی چھوٹی جگہوں پر جہاں آنے جانے کی سہولت بھی نہیں ہوتی ہے، بڑی دقتوں کے ساتھ لوگ خدمت کرتے ہیں۔ واقعاً یہ وہ لوگ ہیں جو بچوں کو نکھارتے ہیں، سنوارتے ہیں اور بناتے ہیں۔ اس لیے ہر طور پر ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ یہاں کام کرنے والے لوگوں کی اور دین کی خدمت کرنے والے، تعلیم و تربیت کا فریضہ انجام دینے والے لوگوں کا تعاون کریں، ان کی نصرت اور ان کی مدد کریں۔ سب سے بڑی نصرت اور مدد یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو بھیجنے کی پوری فکر کریں اور پوری کوشش کریں۔ اور ایک خاص بات اس علاقے کے پس منظر میں ہم کہیں گے کہ ہمارے اس علاقے میں نالندہ ضلع میں حفاظ تو مل جاتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو قرآن کے الفاظ رٹا دیتے ہیں۔ الحمدللہ قرآن کریم کے الفاظ کو یاد کر لینا یہ بھی بڑی سعادت کی بات ہے اور بڑی برکت اور سعادت اور خوش نصیبی کی بات۔ اس کے فضائل آپ علماء کرام کے بیانات میں سنیں گے، لیکن الفاظ کو یاد کر لینا ہی صرف ہمارا کام نہیں ہے۔ قرآن کریم کی حفاظت، ان کے الفاظ کی حفاظت جیسے ہمارا فریضہ ہے، ایسے اس کے معنی کی حفاظت و صیانت بھی ہمارا فریضہ ہے۔ اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تعلیم کے سلسلے میں اپنے ظرف کو وسیع کریں اور ان بچوں کو آگے کی تعلیم کے لیے، یعنی عالم اور فاضل بننے کے لیے بڑے مدرسوں میں اور بڑے جامعات میں بھیجنے کی ہمت کریں۔ یہ بڑی افسوسناک بات ہے اس علاقے کے لیے اور بہت خطرناک بات اس علاقے کے لیے کہ اپنے بچوں کو قرآن کریم کی عظمت کے پیش نظر حافظ تو بنا دیتے ہیں، لیکن عالم بنانے کے لیے ذرہ برابر فکر اور کوشش نہیں کرتے ہیں۔ اور اگر کچھ لوگ فکر مند ہوتے بھی ہیں تو عالم بنا کر کے پھر اسے کسب معاش میں لگا دیتے ہیں، دنیا کے کام اور دھندے میں، اس طور پر کہ وہ اپنے علم کو فراموش کر دیتے ہیں۔ یہ بستی وہ ہے، ایک بات میں آپ کو کہوں، ایک بڑے عربی کے ایک بڑے شاعر نے قرطبہ، جہاں تقریباً 800 سالوں تک 600 سالوں تک مسلمانوں نے حکومت کی ہے، یہ یورپ میں ایک بڑا شہر ہے اور بڑا علم کا مرکز رہا، بڑے بڑے علماء وہاں سے اٹھے ہیں اور دین کی بڑی خدمات انہوں نے کی ہیں۔ اس کے بارے میں اس عربی شاعر نے یہ کہا ہے کہ اس شہر کا امتیاز 4 چیزیں ہیں۔ ایک تو اس شہر کے اندر قرطبہ کا پل ہے، تنطرق قرطبہ، اور ایک اس کی جامع مسجد ہے، اور تیسری چیز قصر زہرہ ہے، زہرہ نامی ایک محل، اور چوتھی چیز جو تھی وہاں کی وہ علم ہے۔ آپ اپنی اس بستی میں جو امتیاز پاتے ہیں ماضی کے اعتبار سے، وہ ان پہلی تینوں امتیازات سے تو خالی ہے۔ یہاں آپ ڈھونڈیں گے کہ مسجد بہت شاندار آپ کو مل جائے، وہ نہیں ہے، اور کوئی پل ڈھونڈنے سے بھی آپ کو نہیں ملے گا، اور اسی طریقے سے کوئی محل آپ تلاش کریں تو وہ محل آپ کو شاندار محل نہیں دکھائی دے گا۔ لیکن یہاں یہ سرزمین اپنی ماضی کے اعتبار سے ہمیں اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ یہ علم کا اسی طریقے کا مرکز رہی ہے یہ سرزمین، جس طریقے کا قرطبہ ایک مرکز رہا ہے اپنے زمانے میں۔ یہ وہ جگہ ہے، یہ وہ سرزمین ہے جہاں سے ایک ہستیاں اٹھتی رہی ہیں، اور اس گاؤں کی یہ تاریخ رہی ہے کہ کوئی بھی ملی سیاسی دینی تحریک اٹھی ہے تو پرجوش استقبال کیا ہے اس بستی کے لوگوں نے، اور 20 جید الاستعداد علماء صلحاء فضلاء اس زمین سے اٹھے ہیں۔ ہم اور آپ سے حضرت مولانا سید سلیمان ندوی علیہ الرحمہ کو جانتے ہیں، خود ان کے باپ، ان کے والد حکیم تھے اور زبردست عالم تھے۔ بعض کتابیں، بعض خطوط اور مکتوبات کی فارسی میں انہوں نے ترجمانی کی، اور بہت سے علماء اس بستی کے اندر ایسے گزرے ہیں جنہوں نے علم دین کی اور ادب کی نمایاں خدمات انجام دی ہیں۔ یہاں ایک لائبریری تھی جسے ہم اور آپ جانتے ہیں، چترا علی اصلاح، اس کی عظمت کا ہم کو اور آپ کو جو تقریباً ناخوانئی لوگ ہیں
اس بستی میں رہنے والے بہت کم پڑھے لکھے لوگ ہیں، اس کی عظمت کا احساس نہیں ہو سکتا ہے۔ اس کی عظمت کا اگر ہم کو اور آپ کو اندازہ لگانا ہے تو اس کے لیے آپ چلے جائیے خدا بخش خاں کی لائبریری میں، وہاں جا کر کے اس کی عظمت کا اندازہ ہوگا۔ لکھا ہے اس لائبریری کے بارے میں کہ بعض ایسے نوادرات، اس نادر و نایاب کتابیں اس لائبریری میں رہی ہیں کہ پوری دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اور ایسی لائبریری جس کو دیکھنے کے لیے اور جس کی کتابوں کا مطالعہ کرنے کے لیے بابائے اردو عبدالحق صاحب کم از کم 2 مرتبہ تشریف لا چکے ہیں، اور مہاتما گاندھی اور راجندر پرساد اور اس طریقے کی بڑی بڑی شخصیتیں ہندوؤں کی بھی اور سیاسی اور ملی شخصیتیں یہاں آ چکی ہیں۔ مجاہد ملت حفظ الرحمان صاحب سہاروی، عبدالسلام ندوی اور اس طریقے کی دوسری شخصیات یہاں آتی رہی ہیں اور ان لائبریریوں کو دیکھ کر کے خوشی کا اظہار کرتی گئی ہیں۔ تو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ایک شروعات یہاں ہوئی ہے ایک مکتب کے عنوان سے۔ 5-7 سالوں سے یہ مکتب شروع ہوا ہے۔ نام اس کا اللہ کرے کہ اسم بامسمہ ہو، جامعہ رکھا گیا ہے جس میں نیچے سے لے کر کے اوپر تک کی تعلیم کا نظم ہو۔ مکتب سے کام کی شروعات ہوئی ہے، اللہ کرے کہ یہ واقعتاً جامعہ بنے اور نیچے سے لے کر کے اوپر تک کی تعلیم کا یہاں نظم ہو اور یہاں کے لوگ اپنی عظمت رفتار اور طالباؤں کو شبھ کامنائیں پیش کرتے ہیں، اپنی نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہیں۔ ہم تہہ دل سے ان کا شکر گزار ہیں، ان کا آنا مبارک ہے، اللہ انہیں ہدایت سے سرفراز کرے، آمین کہیے۔ اب میں اس کے بعد جناب مولانا رضوان حسن رحمانی صاحب کو مدعو کرنے کا شرف حاصل کرتا ہوں۔ جناب تشریف لائیں۔ رضوان حسن رحمانی نائب امام شاہد احمد مسجد دیہات شریف نالندہ۔ ویڈیوگرافی کرل نہیں چاہیے ہمارا کونی سبق کو کہ پرانا پیٹنٹ کو لوگ ہوتے کا بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق اللہ العظیم۔ حضرت صدر جلسہ، معزز علماء کرام، محترم بزرگوں، دینی بھائیوں، ہم سب لوگ اللہ کے فضل سے ایمان والے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو مسلمان بنایا ہے۔ اس دنیا میں آنے کا مقصد اللہ کی اطاعت و فرما برداری کر کے اس کی رضا جوئی ہے۔ اس کی رضا حاصل کرنے کے لیے ہم سب لوگ یہاں آئے ہیں۔ میرے بھائیوں، جو آیت شریفہ اللہ کے سامنے میں نے پڑھی ہے، اس کا تعلق ایمان والوں ہی سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں مسلمانوں ہی کو خطاب کیا، اور دان ہیں، پتھر ہیں۔ ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ خود بچو، اپنے بال بچوں کو بچاؤ، ماتحتوں کو بچاؤ اس آگ سے جس آگ کے ایندھن انسان اور پتھر ہے۔ آج امت مسلمہ کا المیہ یہ ہے کہ وہ جتنی محنت اور جتنی کوشش اپنے جسم کے لیے، اپنے اعضاء کے لیے اور چند روزہ زندگی کے لیے وہ کر رہا ہے، اتنی محنت اپنی روح کے لیے،
अपनी रूहानी इस चंद रोजा जिंदगी को हम किस निहत पर गुजारें, कोई दिक्कत नहीं, अपने औकात कहाँ सर्व करें, कोई दिक्कत नहीं। किन चीजों के हुसूल में हम अपना वक्त लगाएं। क्या कर रहे हैं? अल्लाह ताला ने कुरान मुकद्दस को इसीलिए उतारा। अब क्या कीजिएगा पानी है, ठंडा कि हम उस किताब को मानने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, लेकिन उस किताब के कवानीन और उसूल से हम गाफिल हैं, नाबलद हैं, अनजान बने हुए हैं। हमारे मुआशरे में क्या बुराइयां पिनप रही हैं, कहाँ कहाँ बेइंसाफी हो रही है, कहाँ जुल्म हो रहा है, कहाँ सरकशी हो रही है, और किसको अल्लाह ताला ने अपनी रजा का सबब बताया है और किन चीजों को अल्लाह ताला ने अपने गजब का सबब बताया, हमसे अक्सर गाफिल हो गए। अभी ये जलसा जिसमें हम सब लोग शरीक हैं, ये जलसा दस्तारबंदी के उन्वान से मुअव्वन है और इस्लाह मुआशरा। आपने बच्चों को देखा, बच्चियों और बच्चों की तालीम और तरबियत का हल्का सा मुजाहिरा आपके सामने हुआ। वो गार्जियन, वो सरपरस्त बड़े मुबारक बादी के मुस्ताक हैं कि जिन्होंने अपने बच्चों को, अपने बच्चियों को दीन तालीम के लिए मुंतखब किया। मेरे भाइयों, अफसोस यही है कि हम सब लोग अपने बाल बच्चों के ताल्लुक से उनकी दुनिया बनाने की फिक्र तो करते हैं, आखिरत के फिक्र से बिल्कुल गाफिल हैं। अल्लाह ताला ने जिस वक्त इस आयत को उतारा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा, दूगो लाइट आओ तो थी ना तब अल्लाह ताला ने मुखातब मुसलमानों को किया, अहले ईमान को किया, और जाहिर है कि इसके मुखातब अव्वल अपने को और अपने अहल आयाल को उस आग से। अब बात को लंबी यहाँ पर की जा सकती है, वो कौन सी आग थी, कहाँ जल रही थी, कहाँ थी वो आग, और किस आग से सहाबा किराम और उस वक्त के अहले ईमान गफलत बरत रहे थे, और उन्होंने अपने बच्चों को छोड़ दिया था कि वो कूद जाए उस आग में और जल जाए। कहाँ थी वो आग, किस आग से अल्लाह ताला ने बचने को मुसलमानों को कहा। सहाबा किराम कहाँ गफलत बरत रहे थे, कहाँ उनसे कोताही हो रही थी, सुस्ती हो रही थी, और कहाँ बेतवज्जही कर रहे थे वो लोग, और किस जगह पर वो आग जल रही थी कि अल्लाह ताला ने कहा, ए ईमान वालों, अपने आप को, अपने अहल अयाल को उस आग से बचाओ। आग तो मौजूद नहीं थी, सहाबा किराम से कहा जा रहा है, और आग भी कैसी, जिसके जलावन, जिसके ईंधन इंसान और पत्थर। हम लोग न कुरान सीखते हैं, न कुरान पढ़ते हैं, और न कुरान में गौर और फिक्र करते हैं। कुरान की किस आयत से क्या हुक्म, क्या अहकाम निकल रहे हैं, क्या अहकाम मुस्तंबत हो रहे हैं, हमको इसकी कोई फिक्र ही नहीं है। इस ताल्लुक से हमारी जो गफलत है वो अपने माहौल में, अपने समाज में, अपनी सोसाइटी में हम सब लोग देख ही रहे हैं। लेकिन इस आयत में अल्लाह ताला ने उन्हीं लोगों को मुखातब किया और बताया और मुतनब्बह किया कि तुमको हमेशा बेदार रहना है, जागे रहना है, तुमको जागे रहना है। किससे? कि कहीं तो अल्लाह ताला ने कहा कि आग से बचो, यानी
उन असबाब से, उन वजहों से, उन कारणों से अपने आप को बचाओ जिसको करने के बाद तुम उस जहन्नम तक पहुंच सकते हो, जहन्नम में गिर सकते हो, उस आग में पड़ सकते हो। असबाब मुअद्दिया फुक़हा की जुबान में कहते हैं। ऐसा अमल करना जिसका नतीजा आग हो। जैसे आप अपने मुआशरे में कहें कि कोई आदमी ऐसी दवा किसी को दे दे जिसके बाद उसकी मौत वाकई हो जाना, उसका वाक़ई हो जाना मुतहक्क़क़ हो। उस दवा के इस्तेमाल के बाद उस आदमी की मौत यकीनी हो, गरचे वो 2 घंटा बाद, 5 दिन के बाद, 1 हफ्ता बाद, 1 महीने बाद, लेकिन उसको मरना है। अगर उस दवा के खाने के बाद उसका रिजल्ट और नतीजा ये हो कि उसके बाद उसकी मौत ही वाक़ई होगी, तो दवा देने वाले को कानून कातिल कहेगी, कानून कातिल कहेगा। और पूरा समाज और पूरी सोसाइटी और इंसाफ करने वाले यही कहेंगे कि न ये दवा देता और न ये मरता, न इसकी मौत वाक़ई होती। तो मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, जिस तरह से किसी दवा